आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो बड़ा ही प्यारा अमल है, बहुत ही खूबसूरत अमल है। अगर कोई शख्स इन 3 अल्फाज को पढ़ लेता है शाबान के चांद को देखकर, शाबान के चांद को देखकर, ये सिर्फ और सिर्फ 3 लफ्ज अगर इस तरह से पढ़ लेता है जिस तरह मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो फरिश्ते अर्श से उतर कर ये कहते हैं, मांग तुझे जो चाहिए, अल्लाह इसी वक्त तेरा नसीब बदल देगा। ये ऐसे कलिमात हैं, ये ऐसे अल्फाज हैं जो फरिश्तों की खुद की तस्बीह है। किस तरह से वो तस्बीह बन गए, इंशाल्लाह मुकम्मल फजीलत आपसे जिक्र करूंगी, और किस तरह से फरिश्ते उतरते हैं और अल्लाह की रहमतें उस पर नाजिल होती हैं। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन कलिमात को पढ़ने की तलकीन फरमाई। और अगर आप चांद को देखकर ये अमल कर लेते हैं तो पूरा महीना आपका ऐसा बाबरकत गुजरता है, फरिश्ते उतरते हैं रहमतें बरकतें लेकर आपके लिए, और आपके लिए आपकी हाजात को पूरा होने के परवाने लेकर आपके लिए उतरते हैं। तो आपने इस अमल को जरूर कर लेना है। आसान सा अमल है, सिर्फ और 3 लफ्जों पर मुश्तमिल ये अमल है। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और उसके अलावा सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल का बटन आ रहा है इसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल बड़ा ही खास है, ऐसे 3 अल्फाज पर मुश्तमिल है जिसको आपने चांद को देखकर, शाबानुल मुअज़्ज़म के चांद को देखकर आपने पढ़ना है। वो कौन से अल्फाज हैं, उससे पहले मैं जिक्र कर दूं कि शाबान का जो महीना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मेरा महीना है, इसको ये फजीलत हासिल है, इसको ये अजमत हासिल है कि जो भी इंसान इस महीना का चांद को देखकर, जैसे कि इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जब भी शाबानुल मुअज़्ज़म का चांद नजर आता, इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि माह शाबान का चांद नमूदार हो गया, तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने असहाब को जमा करते और फरमाते, ए मेरे असहाब, जानते हो ये कौन सा महीना है? ये शाबान का महीना है। और हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि शाबान मेरा महीना है, बस अपने नबी की मोहब्बत, खुदा की कुर्बत के लिए इस महीना में रोजे रखो। इमाम जाफर फरमाते कि इस खुदा की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में अली बिन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की जान है, मैंने अपने बुजुर्गवार हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सुना, वो फरमाते थे कि मैंने अपने वालिद गिरामी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सुना कि जो शख्स मोहब्बत रसूल और तकर्रुब खुदा के लिए शाबान में रोजा रखे तो खुदा तआला इसे अपने तकर्रुब अता फरमाएंगे, और क़यामत के दिन इसको इज्जत और हुर्मत मिलेगी और जन्नत भी इसके लिए वाजिब होगी। तो शाबान क्या ही प्यारा महीना है कि अगर आप इस महीना के चांद को देखकर, जैसे कि इमाम जाफर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इस महीना के चांद को देखकर आपने आमाल करने हैं। अब आपने 3 अल्फाज पढ़ने हैं। वो 3 अल्फाज कौन से हैं जिसको हज़रत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि हज़रत इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कलिमात पढ़ो। और वह कलिमात सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया गया कि जो शख्स ये कलिमात पढ़ता है तो अल्लाह पाक इसके लिए 5 चीजें लिख लेते हैं। अल्लाह पाक बकसरत जिक्र करने वालों में इसको लिख देते हैं। वो अल्लाह पाक को शबो रोज याद करने वालों में शुमार किया जाता है। जन्नत में इसके लिए दरख्त लगाए जाते हैं और इसके गुनाह यूं झड़ जाते हैं जैसे कि खुश्क दरख्त के पत्ते, और वह अल्लाह पाक इसकी तरफ नजरे करम फरमाते हैं, और जिस पर अल्लाह की नजरे करम हो जाए तो उसके बेड़े पार हो जाते हैं। हज़रत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह ताला ने जब अर्श को पैदा फरमाया तो कुछ फरिश्तों को इसके उठाने का हुक्म दिया। उनको भारी महसूस हुआ तो इरशाद फरमाया, सुबहान अल्लाह कहो, जिससे इनके लिए उठाना आसान हो गया। तो मुश्किलात कैसे हल हुई?
جب سبحان اللہ کہا۔ اٹھانا آسان کیسے ہوا؟ جب سبحان اللہ کہا تو آپ کی مشکلات بھی آپ کے لیے آسان ہو جائیں گی۔ بس انہوں نے اسی کلمے کو یعنی سبحان اللہ کو ایک زمانے تک وظیفہ بنائے رکھا فرشتوں نے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، انہیں چھینک آئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو الحمدللہ کہنے کی تلقین فرمائی اور خود جواب میں فرمایا یرحمک ربک ولہذا خلقتک، کہ رب کریم تجھ پر رحم فرمائے، میں نے اسی لیے تجھے بنایا تھا۔ اب فرشتوں نے کہا یہ تو بابرکت اور عظیم کلمہ ہے الحمدللہ، جس سے ہمیں بھی کوئی کبھی غافل نہیں ہونا چاہیے، چنانچہ انہوں نے یہ دوسرا کلمہ بھی ساتھ ملا لیا۔ ایک زمانے تک وہ فرشتے سبحان اللہ والحمدللہ کا وظیفہ پڑھتے رہے۔ پھر اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام مبعوث ہوئے، انہیں بیٹے کی قربانی دینے کا حکم ہوا اور بیٹے کی بجائے فدیہ پر مینڈھا پاس کھڑا کر دیا گیا۔ دیکھ کر خوشی سے اللہ اکبر کہا تو فرشتوں نے کہا یہ بڑا ہی عظمت و بزرگی والا کلمہ ہے، چنانچہ انہوں نے اس کو بھی پہلے کے ساتھ ملا کر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کہنے لگے۔ جب جبرائیل علیہ السلام نے یہ سارا قصہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کے ان کلمات کو سن کر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کہا۔ اسی طرح سے یہ کلمات مکمل ہو گئے۔ تو آپ نے یہ کلمات جو ہے وہ آپ نے شعبان المعظم کے چاند کو دیکھ کر آپ نے یہ پڑھنے ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ یہ کلمات جو ہیں مجھے ہر اس چیز سے زیادہ پسند ہیں جن پر سورج جو ہے وہ طلوع ہوتا ہے، یعنی کل کائنات سے بھی زیادہ مجھے یہ کلمات جو ہیں وہ پسند ہیں، محبوب ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی مشکلات حل ہوں، آپ کی پریشانیاں ختم ہوں، فرشتے جو ہیں وہ رحمتوں کے پروانے لے کر نازل ہوں، تو آپ یہ فرشتوں والے کلمات جو ان کا وظیفہ ہے آپ اس کو پڑھیے، فرشتے اتریں گے، آپ کی حاجات اللہ کریم پوری فرمائیں گے، آپ کی تقدیر کا پانسا بدل دیں گے، آپ کی پریشانیوں کو ختم فرما دیں گے، کیونکہ یہ بڑے ہی پیارے کلمات ہیں۔ اس کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے اور ہونٹ ہلا رہے تھے، ہونٹوں پر ان کے کچھ جاری تھا، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا نام تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں؟ آپ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہونٹ ہلا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پر انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، لوگوں کو صدقہ کرتے دیکھ رہا ہوں اور میرے پاس کوئی چیز نہیں جس کا میں صدقہ کروں، تو میں سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھ رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو امامہ یہ کلمات تیرے لیے سونے کا ایک مد یعنی ایک سیر وزن کے برابر سونا صدقہ کرنے سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے۔ یہ اتنے پیارے کلمات ہیں، اگر آپ چاند کو دیکھ کر اس کی آپ صرف اور صرف ایک تسبیح کر لیں، سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، ان تین لفظوں کو اگر آپ پڑھیں گے اول آخر درود شریف کے ساتھ، پھر آپ اللہ سے اپنی حاجات کو طلب کریں گے تو انشاءاللہ کیونکہ یہ مہینے میں 300 رحمت کے دروازے کھولے جاتے ہیں تو اللہ کریم ان تمام رحمتوں کے دروازے سے جو بھی آپ کے لیے حاجات پریشانیاں آپ کی ہیں وہ ختم فرما کر آپ کی حاجات کو پورا فرمائیں گے، آپ کے نصیب کو اللہ کریم بدل دیں گے۔ انشاءاللہ آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔